आँखों से देखा नहीं है मगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 16वां सबक है। 15वें सबक में आपने सुन लिया कि दूसरी वही सूरतुल मुदस्सिर की इब्तिदाई चंद आयात नाजिल हुई। सूरतुल मुदस्सिर की इब्तिदाई चंद आयात को थोड़ा सा हम देखते हैं कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या पैगाम दिया जा रहा है। या अय्युहल मुद्दस्सिर, एक कंबल ओढ़ने वाले। या तो आपने कंबल, चूंकि उस वक़्त वो वही की कैफियत का ज़माना था, तो आपने कंबल ओढ़े हुए था, इसलिए कहा गया कंबल ओढ़ने वाले, चादर ओढ़ने वाले। और या चूंकि एक ख़ास कैफियत को बयान करना मकसूद था, तो आपको या अय्युहन नबी कहने के बजाय या अय्युहल मुद्दस्सिर कहा। और चूंकि कंबल में लेटना, कंबल को ओढ़ना, ये फुर्सत में और इसी तरह जो है ना वो ऐसे मौक़े पर होता है कि जब आदमी ज़्यादा मशगूल नहीं होता। तो इस तरह मुखातिब करके आपको हुक्म दिया गया कि अब आराम के दिन, मशगूलियत के दिन, फुर्सत के दिन ख़त्म हो गए हैं। और आपको बताया गया कि एक कंबल ओढ़ने वाले, कुम फ़अंज़िर। कुम, ये मतलब भी है कि आप बैठे हुए थे तो खड़े हो जाएं, लेकिन असल मकसद यह है कि आप मुस्तइद हो जाएं, आप तैयार हो जाएं। और आपका काम क्या है? फ़अंज़िर, आप इंतज़ार कीजिए। इंतज़ार का मतलब ये है, इसका आखिरी मंजिल ये है इंतज़ार का, कि आप इंसानों को ये समझा दीजिए कि आप यहाँ दुनिया में जो कुछ करेंगे, इसका पूरा का पूरा बदला, इसका पूरा का पूरा जज़ा यहाँ नहीं मिल सकता। एक जगह ऐसी है जहां पर इसका पूरा बदला मिलेगा। लिहाजा उस आखिरी मंजिल यानी यौमुद्दीन, यौमुल क़ियामह का आखिरी मंजिल समझा दीजिए इनको कि वहां पर आपको पूरा बदला मिलेगा। फ़अंज़िर, आप डरा दीजिए। और इंतज़ार कहते हैं शफ़क़त और मोहब्बत के साथ लोगों को अल्लाह से डराना और अल्लाह की तरफ बुलाना। दूसरी आयत में कुम फ़अंज़िर व रब्बक फ़कब्बिर, अपने परवरदिगार की बढ़ाई बयान कीजिए। और परवरदिगार की बढ़ाई की आखिरी मंजिल ये है, यानी ये भी तो आप कहें सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जो है ना वो ज़मीनों को पैदा करने वाला, आसमानों को पैदा करने वाला, ये सब कुछ। लेकिन आखिरी मंजिल बढ़ाई का क्या है कि तमाम वो मखलूक़ात और तमाम वो लोग कि जिन्होंने सिवाय अल्लाह के किसी और को माबूद बनाए रखा है, चाहे वो किसी बुजुर्ग को, चाहे वो किसी पत्थर को पूज रहे हैं, सूरज को पूज रहे हैं, सितारों को पूज रहे हैं, जिसको भी जिसने इलाह बनाया है और उसको अपना बड़ा समझते हैं, उसकी नफी कीजिए और बड़ाई की इंतहा कीजिए कि किब्रियाई और बढ़ाई सिर्फ उसके लिए है जो तुम्हारा पालने वाला और रब्बुल आलमीन है। और इसके बाद व रब्बक फ़कब्बिर व सियाबक फ़तहिर, अपने कपड़ों को पाक रखिए। आप तो अपने कपड़ों को वैसे भी पाक रखते थे। माना ये है कि तज़किया नफ्स कीजिए। और तज़किया नफ्स का माना ये है कि इंसानों के अंदर से बुरे अखलाक, बुरी आदत को निकालकर इसकी जगह पर अच्छे अखलाक, हुस्न अखलाक और किरदार और मुआशरत की अच्छाई डालिए। दिलों से कीना, बुग़्ज़, हसद और तमाम चीज़ों का सफाया कीजिए और इनके दिलों को शीशे की तरह पाक कीजिए, ताकि उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात मोहब्बत के साथ समा सके। इसलिए फरमाया व सियाबक फ़तहिर वरुज्ज़ फ़हजुर,
اور والرجز فہجر کا معنی یہ ہے کہ جو لوگ آپ کے مقابلے میں ہیں وہ آپ کے مقابلے میں تدبیریں کرتے رہیں گے، آپ ان کا پرواہ مت کیجیے اور ان کی باتوں میں آ کر راہ حق سے آپ ذرا بھی مت گھبرائیے اور آپ اپنے کام میں مگن رہیے، ان کی طرف آپ التفات مت کیجیے، فہجر ان کو چھوڑ دیجیے۔ اور ظاہر ہے کہ جب آپ اتنا بڑا دعویٰ لے کر آئیں گے اور اتنا بڑا کمال لے کر آئیں گے اور اس مخلوق اور ان انسانوں کے درمیان جائیں گے جن کے پہلے سے صدیوں سے جو ہے نا وہ غیر اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں، تو وہ تو ایک دم سے نہیں مانیں گے، اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی اور راستے میں رکاوٹیں آئیں گی۔ تو پھر اس کے لیے طریقہ بتا دیا گیا کہ جب ایسی مشکلات آئیں گی وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، تو اس پر صبر کیجئے، اس لیے کہ آپ کا کام انذار دعوت ہے اور دعوت کے راستے میں رکاوٹیں آتی رہتی ہیں، لہذا اپنے مقاصد کے جو ہے نا حصول کے لیے آپ صبر کا راستہ اپنائیے، اور صبر والوں کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے، اور صبر کے ساتھ آپ دعوت کے کام کو آگے چلائیے۔ یہ دوسری وحی میں ایک جامع پیغام دیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ تبلیغ کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے اور پھر آپ نے تبلیغ شروع کی۔ لیکن یہاں پہنچ کر پوری سیرت کا ایک خلاصہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایک ہے سیرت النبی کا وہ حصہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے لے کر آپ کی بعثت یعنی نبوت تک 40 سالہ زندگی۔ دوسرا حصہ، دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے لے کر 13 سالہ مکی زندگی۔ اس مکی زندگی کے پھر 2 مرحلے ہیں، پہلے 3 سالہ خفیہ دعوت اور دوسرا مرحلہ 4 سال نبوت کے علی الاعلان دعوت کا سلسلہ شروع کرنا۔ آپ کو اجازت ملی اور آپ نے 4 نبوت سے باقاعدہ علی الاعلان اور کھلے طور پر دعوت کا کام شروع کیا۔ تیسرا مرحلہ جب نبوت کا کام مکہ المکرمہ میں آپ کر رہے تھے اور اب وہاں رہنا مشکل ہو گیا تو وہاں سے آپ نے ہجرت کی، تو فتح مکہ یعنی ہجرہ نبوت 13 سالہ نبوت کی زندگی کی اختتام پر ہجرت کا حکم آیا۔ یہ تیسرا مرحلہ تھا۔ ہجرت سے لے کر فتح مکہ تک یہ 8 سال، یہ جو ہے نا وہ آپ کا جو ہے فتح مکہ کے بعد والا مرحلہ ہے، اور پھر فتح مکہ سے لے کر آپ کی وفات تک 2 سال، 40 سالہ آپ کی نبوت سے پہلے والی زندگی، 13 سال نبوت والی زندگی، اس میں 3 سال خفیہ اور جو ہے نا وہ 10 سال علی الاعلانیہ تبلیغ کے، کل 13 سال مکی زندگی، اور پھر ہجرت سے لے کر فتح مکہ تک 8 سال، اور فتح مکہ سے لے کر پھر آپ کی وفات تک 2 سال، یعنی کل مدتی دعوت آپ کی 23 سال بنتی ہے، اور اس 23 سالہ میں 13 سالہ زندگی کو مکی دور کہا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ 10 سالہ زندگی حیات کو مدنی دور کہا جاتا ہے، اور یوں آپ نے 63 سال زندگی کے مکمل کیے، اور پھر آپ دنیا سے جو ہے نا وہ تشریف لے گئے۔ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آج کے سبق میں پوری سیرت کا خلاصہ تھا۔ انشاءاللہ باقاعدہ جو تبلیغ کا کام آپ نے شروع کیا اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ والسلام وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔